बलूचिस्तान के डॉक्टर्स को लापता करते हैं, आप बलूचिस्तान के वकीला को लापता करते हैं, आप बलूचिस्तान के तालिब इल्म और उस्तादों को लापता करते हो, फिर आप कैसे कह सकते हो कि बलूचिस्तान एक पसमानदा सूबा है? पुरसाने हाल नहीं है क्योंकि मैं समझती हूँ, मुझे इस चीज़ का एहसास है, इदराक है कि पहले इंसान की बातें बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, बड़े बड़े स्टेटमेंट्स होते हैं, लेकिन जब आपको इक़्तिदार मिल जाता है तब इंसान की प्रायोरिटीज़ भी बदल जाती हैं, तब इंसान की मजबूरियाँ भी सामने आ जाती हैं। लेकिन मैं सिर्फ इतना पूछना चाहती हूँ कि क्या मजबूरियाँ जो हैं इंसान की वो उसके फ़र्ज़ से बड़ी होती हैं? फ़र्ज़ जो है, चाहे आप सिलेक्टेड हैं, आपको जिस तरह भी बिठाया गया इक़्तिदार में, लेकिन आपका फ़र्ज़ है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNN। नाज़रीन, इस मुल्क के कई गंभीर मसले हैं। सबसे बड़ा मसला जिसको मैं समझता हूं वो इस मुल्क में सिस्टम का ना होना है। यानी मुल्क एक तजर्बेगाह है और हर नई दहाई में नया तजर्बा होता है, बल्कि ये तजर्बा आधी दिहाई में भी होता चला आ रहा है। गुज़िश्ता 70-72 सालों से यही होता रहा है। लेकिन मुल्क में इस वक्त गंभीर सूरत-हाल वो शहरियों की गुमशुदगी है, जिस पर किसी ज़माने में यानी मादी करीब में तो अदालतें उसका नोटिस लेती थी, फिर उन पे जवाब तलबी भी होती थी, फिर जो शहरियों को गुम करते थे वो भाग भी जाते थे या जवाब नहीं देते थे या उनका जवाब अजीब किस्म का होता था। बहरहाल ये मसला अब भी कायम है और गुज़िश्ता कई सालों से कायम है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे तो कि मरीम नवाज़ जो कि मुस्लिम लीग की नायब सदर हैं, वो बलूचिस्तान से गुमशुदा लोगों के जो वर्सा ख़वातीन बैठी हुई हैं डी चौक पे, उनके पास पहुंची है, उनको तसल्ली दी है। न फ़कत ये, लेकिन उन्होंने अपनी टॉक में बहुत अहम सी बातें की हैं। लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट्स आप तक पहुँचते रहें, हमारे तज्ज़िये पहुँचते रहें। आप अपनी राय का इज़हार करने के लिए कमेंट्स ज़रूर किया करें ताकि आपकी राय से हम भी आगाह हो सकें। तो नाज़रीन, मरीम नवाज़ आज डी चौक पहुँची हैं। डी चौक में बलूचिस्तान से गुमशुदा लोगों की वर्सा ख़वातीन बैठी हुई हैं और उन ख़वातीन ने मरीम नवाज़ से बात भी की है, अपने दुखड़े रोए हैं और उन्होंने कहा है कि जो रियासत जिसको माँ की तरह होना चाहिए, उन्होंने हमें, जो हमारे बच्चे हैं, हमारे प्यारे हैं, वो गुम हैं। बल्कि उन्होंने जो दास्तान अपनी बताई है वो कई सालों से ये दास्तान बता रही हैं। ये एक हवाले से ये सियासी मामला भी है। सियासी मामला इस हवाले से है कि जब हुकूमत बन रही थी तो अख्तर जान मैंगल जो कि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मैंगल के सरबराह हैं, वो हुकूमत में शामिल हुए थे और उन्होंने जो नकात वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को यानी वज़ीर-ए-आज़म होने से पहले पेश किए थे, जो मुआहदा हुआ था अख्तर जान मैंगल और PTI के माबैन, उसमें गुमशुदा लोगों की बाजियाबी का नुक्ता भी शामिल था। लेकिन इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म ने 2 सालों में अख्तर जान मैंगल के उस मुतालबे, बल्कि ये पूरे पाकिस्तान का और बलूचिस्तान का खुसूसी तौर पे मुतालबा है, फ़कत बलूचिस्तान का इशू नहीं है, सिंध का भी इशू है। सिंध से कई लोगों को रात के अंधेरे में उठाया जाता है। वीगो गाड़ियों में कौन आते हैं, कहाँ से आते हैं, सबको पता है। लेकिन इस मामले में हो कुछ नहीं रहा। बात यह है कि आज मरीम नवाज़ साहिबा वहाँ पे पहुँची हैं, वहाँ जो ख़वातीन बैठी थी उनका दुखड़ा सुना है और मरीम नवाज़ ने न फ़कत वज़ीर-ए-आज़म जिसको वो सिलेक्टेड भी कह रही थी, लेकिन उनसे और उसके साथ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DG ISI से भी मुतालबा कर दिया है कि आप इन लोगों की दाद रसी करें, क्योंकि ये आपके शहरी हैं, रियासत के शहरी हैं, रियासत माँ जैसी होनी चाहिए और आपको इनका दुख दर्द समझना चाहिए। मरीम नवाज़ ने यह भी कहा कि जब कोई बंदा फौत हो जाता है तो उसको दफन करने के बाद भी उसका दुख है वो नहीं कोई भूल सकता, वो हमेशा उसके जो वारिस हैं वो दुख में रहते हैं। लेकिन ये लोग जहाँ बैठे हैं यहाँ पे, इनको ये पता नहीं है कि इनके जो प्यारे उठाए गए हैं वो मर गए हैं, ज़िंदा हैं, टार्चर सेल्स में हैं और कहाँ हैं। इससे जुड़ी बात कि मुल्क में ऐसे कवानीन मौजूद हैं कि आप किसी को भी उठाकर अदालत में पेश करें। 24 घंटे में किसी भी मुलजिम को उठाकर अदालत में पेश करना ये आइनी तकादा है और इंसानी हुकूक के जो गारंटीज़ आइन में दी गई हैं, ये जो लोग उठाते हैं दूसरे लोगों को, और कई दहाइयों से ये सिलसिला जारी है,
تو وہ نہ فقط آئین کی خلاف ورزی کرتے ہیں لیکن جو قوانین ملک میں موجود ہیں ان کی حکمرانی، ان کی بالادستی پہ بھی ان کا یقین نہیں ہوتا۔ سیکیورٹی کے معاملات الگ ہیں، یہ بات ہم تسلیم کرتے ہیں کہ ملک کو سیکیورٹی کے چیلنجز ہیں اور پاکستان کے کئی دشمن ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان ترقی کرے، لیکن پاکستان کے اپنے بااختیار بندے ہیں، وہ جب اپنے شہریوں پہ اس طرح کے ظلم ڈھائیں گے تو اپنے شہریوں سے وہ کیا اس کے جواب میں مطلب کیا ان کو پھول تو نہیں پیش کریں گے۔ بلوچستان کا ایشو گمبھیر ہے، اور بلوچستان میں تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں سویلین سسٹم ہی نہیں ہے، وہاں کی ساری سیکیورٹی جو سیکیورٹی اداروں کے پاس ہے، وہاں کی اب پوری سیاست جو ہے، اب تو خیر ماشاءاللہ جو حکومت ہے بلوچستان عوامی پارٹی کی، بلوچستان عوامی پارٹی کا جنم کس کی کوکھ سے ہوا وہ بھی ہمیں سب پتہ ہے، لیکن آج مریم نواز نے ان لوگوں کو دلاسا بھی دیا ہے اور حکومت کو لانے والوں سے بھی مطالبہ کر دیا ہے کہ ان لوگوں کی داد رسی کریں، ان کے سروں پہ ہاتھ رکھیں، ان کو بتائیں کہ ان کے پیاروں کا اسٹیٹس کیا ہے۔ کیونکہ اگر کوئی ملزم ہے، اگر اس نے ریاست کے خلاف کوئی ظلم کیا، ریاست کے خلاف کوئی جرم کیا ہے تو بھی اس کو عدالتی کٹڑے میں لانا ضروری ہے۔ پاکستان کی عدالتیں موجود ہیں، قوانین موجود ہیں، قوانین کے تحت ان کو قوانین کے تحت عدالت میں پیش کر کے ان کے خلاف ثبوت لائے جا سکتے ہیں، ان کو سزا دلوائی جا سکتی ہے۔ لیکن یہ جو طریقہ کار ہے، یہ طریقہ کار جو جب کوئی ملک فتح کیا جاتا ہے وہاں پہ اختیار کیا جاتا ہے کہ اپنے شہریوں کو یرغمال بنائے، اور پھر جب ان کے ورثہ جب لاپتہ افراد کے لیے باہر نکلے راستوں پہ تو پھر ان میں سے بھی کئی لوگوں کو اٹھایا جائے یا ان پہ بھی تشدد کیا جائے، یہ رویہ کم از کم ایک مہذب ریاست کا رویہ نہیں ہو سکتا۔ تو مریم نواز نے آج جو باتیں کی ہیں، ویسے وہ کبھی بھی آرمی چیف یا DGI سے کوئی مطالبہ انہوں نے نہیں کیا، لیکن یہ جو لوگ گم ہوئے ہیں، ان کے جو ورثہ ہیں، ان کا جو درد ہے ان کو انہوں نے سمجھنے کی کوشش ہے، اور بڑی بات ہے کہ وہ خود ان کے پاس آئے۔ میاں نواز شریف بھی ایک زمانے میں ان لوگوں کے پاس جو گمشدہ لوگ تھے ان کے ورثہ جب احتجاج پہ بیٹھے تھے تو وہ آئے تھے، اور مزے کی بات ہے کہ عمران خان خود اس طرح کی ایک کیمپ میں، وہ بھی بلوچستان کے لوگ تھے، وہ آئے تھے اور بڑے بڑے وعدے کیے تھے، انہوں نے بڑے بڑے اعلان بھی کیے تھے، لیکن آج جب عمران خان حکومت میں ہے تو اس کی پتہ نہیں مجبوری کیا ہے۔ مجبوری اپنی جگہ، لیکن بقول مریم نواز کے فرض کی ادائیگی وہ اپنی جگہ پہ ہوتی ہے۔ آپ کم از کم کچھ نہیں کر سکتے تو ان لوگوں کو بتا دیں، جو لسٹ ہے ان کے پاس، یا جن کے یہ زندہ مثال ہیں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے ہی پیارے گم ہیں، تو ان میں سے ایک سب کو بتائیں کہ ان کا اسٹیٹس کیا ہے، اگر زندہ ہیں، موجود ہیں، جو حراستی مراکز میں ہیں، جیلوں میں ہیں، عقوبت خانوں میں ہیں، جہاں بھی ہیں، مطلب وہ ان کو بتانا چاہیے، اور اس سے اور کچھ نہیں، کم از کم لوگوں کا اس ریاست میں اور جو بھی ٹیڑھا میڑھا سسٹم ہے اس میں تھوڑا بہت یقین ہو جائے گا۔ اور میری خود اپنا یہی خیال ہے کہ ان لوگوں کو جو ایک تو یہ نہیں ہونا چاہیے، اگر کسی کو اٹھایا جاتا ہے تو اس کو دوسرے دن عدالت میں پیش کر کے ان پہ نہ فقط مقدمہ چلایا جائے، لیکن کوشش کی جائے، کیونکہ اٹھایا اس کو ہی جا رہا ہے جس کے خلاف ثبوت ہیں۔ اگر آپ کے پاس ثبوت ہیں تو وہ ثبوت عدالتوں میں بھی پیش کیے جا سکتے ہیں، اور اس طرح لوگوں کا نہ فقط اس عدالتوں پہ یقین ہوگا پر اس ریاست پہ یقین ہوگا، ریاست سے محبت ہوگی، ریاست پہ ان کا ایمان پختہ ہو جائے گا۔ تو یہ غیر قانونی اور غیر قانونی چیزیں یہ نہیں ہونی چاہیے، اس لیے نہیں ہونی چاہیے کہ پھر لوگ جو ہے اس کے جو رد عمل میں لوگ پھر ناراض ہوتے ہیں، پھر پہاڑوں پہ چلے جاتے ہیں، پھر بندوق ہاتھ میں اٹھا دیتے ہیں، پھر اس سے مزید ہمارے ملک کو نقصان ہوتا ہے، اور ایسا نقصان جس ملک کو باہر سے بھی سیکیورٹی کے تھریٹ ہیں تو اس کو اندر سے جب اتنے تھریٹ آ جائیں تو پھر وہ بڑی مشکل میں پھنس جاتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ مریم نواز کا جو مطالبہ آرمی چیف اور DGI سے ہے وہ ان کی داد رسی ضرور کریں گے اور ان لوگوں کے پاس ضرور پہنچیں گے۔ خاص طور پہ عمران خان وزیر اعظم خود کہا کرتے تھے کہ لوگوں کو گم نہیں کرنا چاہیے، تو وہ بھی ان کے پاس پہنچیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔